अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुसरत नूर चैनल में आपको खुशामदीद कहूँगी। मैं आज बात करूँगी सिमी रहील के बारे में, जो कि पीटीवी के दौर से मायानाज़ अदाकाराओं में शुमार होता है। उनका सिमी रहील साहिबा का मायानाज़ अदाकारों में शुमार होता है। आजकल भी वो काम कर रही हैं, लेकिन उन्होंने पीटीवी से एक गहरे शिकवे का इजहार किया है। देखें कि किस तरह से बड़े अदाकाराओं के साथ किस तरह का सलूक जो है वो रखा जा रहा है, आप लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते। उन्होंने एक इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर की, नहीं एक पोस्ट शेयर की, जिसमें उन्होंने बताया कि उन्हें एक चेक मौसूल हुआ पीटीवी की तरफ से। उन्होंने एक प्रोग्राम में शिरकत की थी, उन्हें एक चेक मौसूल हुआ। वो उन्होंने पीटीवी के प्रोग्राम में जो शिरकत की थी, सिर्फ 1400 रुपये का उन्होंने चेक भेजा। 1400 रुपये क्या वैल्यू है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि आजकल के इस महंगाई के दौर में 1400 रुपये की क्या वैल्यू होगी। आप लोग खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। आटा, चीनी, घी, दालें तो इतनी महंगी हो चुकी हैं कि वो आप कुछ तो आप लोग लिहाज करें कि 1400 रुपये आप इतनी बड़ी अदाकारा को आप पेश कर रहे हैं। सिमी रहील ने इसमें शदीद गुस्से का इजहार किया। उन्होंने बताया कि सिमी रहील ने यौम आज़ादी की मुनासबत से एक प्रोग्राम हुआ था पीटीवी में, उन्होंने वहाँ पे शिरकत की थी, जहाँ पे उनके साथ मौजूद थे सलमान शाहिद भी उनके साथ मौजूद थे। इस प्रोग्राम में उन्होंने इकट्ठे शिरकत की थी। तो उन्होंने ये प्रोग्राम में पीटीवी वर्ल्ड से, ये जो प्रोग्राम है पीटीवी वर्ल्ड से शुरू हुआ था, पीटीवी वर्ल्ड से नशर हुआ था। सिमी रहील ने इंस्टाग्राम पर ये तस्वीर चेक की, जो उन्हें चेक मौसूल हुआ उसकी जो तस्वीर है उन्होंने वो भेजी। उन्होंने ये कहा कि ये चेक जो है इस चीज़ का एतराफ़ करता है कि रियासत अपने फ़नकारों के साथ किस तरह का सलूक इस्तवार करती है और किस कदर प्यार करती है। 4 दहाइयों के बाद भी ये अमल किस कदर खौफनाक है, ये उनका कहना था। इस सिलसिले में सिमी रहील ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि लोग हमसे सवाल करते हैं कि आप पीटीवी पर काम क्यों नहीं करती। वो कहती हैं कि ये जो चेक मैंने जो इंस्टाग्राम पर इसकी जो पिक्चर आपको शेयर की है, ये इस बात का बहुत बड़ा सबूत है कि मैं, आप लोग अंदाज़ा लगा लें कि इसलिए हम पीटीवी पर काम नहीं करते, जिनका ये सलूक जो है हमारे साथ किया जा रहा है। उनका ये भी कहना था कि पीटीवी ने हमारे साथ बहुत अच्छा मजाक किया, यहाँ किसी फ़नकार की कोई इज्जत नहीं है। ये लोग फ़नकारों को गाजर मूली की तरह समझते हैं। सिमी रहील ने मज़ीद कहा कि जो इनके मनपसंद लोग होते हैं उन्हीं से वो प्यार करते हैं। अवार्ड शो पे भी उन्हीं को बुलाते हैं, अवार्ड भी उन्हीं को दिया जाता है और अच्छे पैसे भी जो हैं उन्हीं को दिए जाते हैं। आप लोग ये देख लेंगे पीटीवी दौर की, कब से पीटीवी स्टार्ट हुआ तब से ये काम कर रही हैं और इनके साथ ये सलूक इस्तवार किया गया कि सिर्फ 1400 रुपये का चेक जो है इन्हें भेजा गया। इस दौर में, इस महंगाई के दौर में आप लोग फिर लोगों का फिर ये इस मसले पे जो लोग सवाल करते हैं कि आप लोग जो बड़े लोग हैं, जो सबसे पहले से शुरू से जो काम कर रहे थे, कि उनसे लोग सवाल करते हैं कि आप पीटीवी प्रोग्राम्स में या पीटीवी के जो ड्रामास वगैरह हो रहे हैं आप वहाँ पे क्यों नहीं काम कर रहे। तो ये इसका सबसे बड़ा सबूत जो है वो उन्होंने आज दे दिया और उन्होंने अपना सब पीटीवी का कच्चा छट्टा खोल दिया। आप देख लें, सब बात आपके सामने है। इंसाफ आप लोग कीजिएगा कि इस तरह के अदाकारों के साथ इस तरह का सलूक किया जाएगा तो फिर आने वाले जो लोग हैं इन्हीं से सबक सीखते हैं, इन्हीं से लोग इन्हीं रोल मॉडल बनाते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से काम कर रहे हैं। जब इन्हें जब इस तरह से इनके साथ सलूक इस्तवार किया जाएगा तो किस तरह से लोग जो हैं वो इस मीडिया में आएंगे और शोबिज़ इंडस्ट्री में आएंगे जब इनके साथ ऐसा सलूक होगा। देखें, पैसा, मैं ये नहीं समझती कि पैसा जो है वो सब कुछ होता है, लेकिन जो इज़्ज़त है, आप लोग जो उसे इज़्ज़त दे रहे हो, आपने उन्हें बुलाया है अपने शो पे, आप शिरकत किए यौम आज़ादी की मुनासबत से, वो आप शो करवा रहे हो उनसे और आपने उन्हें एज अ गेस्ट बुलवाया है वहाँ पे, और फिर आप लोग उन्हें फिर जो चेक दे रहे हो 1400 रुपये का, आप उन्हें कोई 25-30 हज़ार रुपये भी होता फिर भी बंदा कहता है चलें ठीक है, लेकिन ये भी कम है। मैं आपको बताऊं कि ये भी लोग जो नए आने वाले अदाकार हैं, जो नए एक्ट्रेस हैं, वो इतना ज़्यादा मुआवजा जो है वो ले रहे हैं। फिर जो पुराने काम, उनकी इज़्ज़त ज़्यादा होती है, या जो नए न्यू कमर आ रहे होते हैं लोग, उनकी इज़्ज़त ज़्यादा होती है। आप पुराने लोगों के साथ जब उन्हें लेकर नहीं चलोगे, देखें जब आप इदारा एक बनाते हो, जब आप सबको साथ लेकर चलते हो, जब आप फिर ही आप लोग कामयाब होते हो।
اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ بڑے اداکاراؤں کے ساتھ اس طرح سے سلوک کرو اور نچلے طبقے کے ساتھ آپ اس طرح سے سلوک کرو. جو کل کے آئے ہوئے ہیں انہیں آپ اچھا پے کرو, اور جو پرانے ہیں, جو انہوں نے جن لوگوں کے ساتھ پی ٹی وی تھا, ان لوگوں نے اتنا کام کیا, اپنا اتنا وقت انہوں نے پی ٹی وی کو دیا, اور پھر اس کے بعد پھر جو صلہ انسان کو ملے پھر وہ اس طرح سے ملے, تو پھر یہ بات بہت غلط ہے. میں یہ کہوں گی کہ انتہائی یہ جو پی ٹی وی نے جو کی ہے وہ بہت شرمناک حرکت ہے. پی ٹی وی تو سب چینلز کا باپ سمجھا جاتا ہے کہ جی یہ تو ہمارے بڑے ہیں, تو پھر بڑے جب اس طرح سے کریں گے تو پھر لوگوں نے کیا کرنا ہے, پھر جو دوسرے آنے والے چینلز ہیں یا دوسرے نیو لوگ ہیں وہ کس طرح سے آپ لوگ. ایک اور بھی یہ بات تھی کہ میں ایک جگہ پر موجود تھی, وہاں پہ انہوں نے نا ایک کمرشل کروانی تھی, انہوں نے ایک کمرشل, تو جی مجھے کہا گیا, میرے ساتھ موجود تھے ایک سینئر ایکٹر, میں ان کا نام نہیں لینا چاہوں گی. اچھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے سامنے ڈر رہی ہیں, آپ اپنا کام کریں. وہ تو ایک بوڑھے انسان ہے, وہ اپنا کام دیکھیں. رسپیکٹ جب تک آپ کسی کو نہیں دو گے آپ آگے نہیں چل سکتے. مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اس طرح انہیں چھوڑیں گے تو اس طرح کی بات کرتے ہیں, ان کی باتوں پہ آپ نے نہیں آنا, یہ چھوڑیں گے تو بوڑھے انسان ہیں, ان سے آپ نے کیا سیکھنا ہے. دیکھیں, ہمیشہ بڑوں سے آپ لوگ سیکھتے ہو اور آگے آتے ہو, یہ نہیں بات ہے. انہوں نے بھی اپنا اتنا دور, انہوں نے اپنا کام کیا ہوا ہے, انہوں نے فلم انڈسٹری میں پی ٹی وی کے ڈراماز میں انہوں نے کام کیا ہوا ہے. اس کے باوجود آپ اس طرح کے ان کے لیے یہ الفاظ استعمال کر رہے ہو, تو آپ لوگ دیکھ لو کہ کس طرح سے پھر سینئر کی عزت جو ہے, وہ بوڑھے ہو گئے تو کیا ہوگا. ان کے پاس اتنا انہوں نے جو ایکسپیرینس ہے وہ ہمیں بتائیں کہ کس طرح سے ان کی جو انہوں نے ڈراماز میں کام کیا, کمرشلز کی, کس طرح سے ان کا ٹائم سپینڈ ہوا, کیسے انہوں نے کام کیا, اپنا ایکسپیرینس کے حوالے سے انہوں نے ہمیں بتائیں. تو بجائے ہم ان سے یہ رسپیکٹ انہیں دینے کے, تو آپ بیک پہ مجھے سائڈ پہ لے کر جا کر اور آپ یہ بات کرو گے تو پھر یہ بات غلط ہے. میں نے تو کہا کہ نہیں جی یہ بات اس طرح سے نہیں ہے, یہ ایسے نہیں چلتا, اگر ایسا ہی کرنا ہے تو پھر میں یہ کام چھوڑ کر جا رہی ہوں. جب وہاں پہ سینئرس کی عزت نہیں ہے, آپ رسپیکٹ دیں. دیکھیں, گیو رسپیکٹ اینڈ ٹیک رسپیکٹ. آپ عزت کرو گے تو عزت کرواؤ گے. پی ٹی وی کی یہ حرکت شرمناک تھی. جہاں تک پی ٹی وی کی بات ہے, مجھے تو اس بات کا بہت افسوس ہوا. دیکھیں, آپ لوگ کام کریں, سینئرس کی عزت کریں, تو ہی آپ لوگ سروائیو کر سکتے ہیں. اور جہاں 1400 روپے, مجھے تو وہ 1400 روپیہ میرے دماغ سے نہیں جا رہا کہ 1400 روپے آپ اسے دے رہے, اتنی بڑی اداکارہ کو آپ 1400 روپے سے انہیں دے رہے ہو. کیا کر رہے ہو, ٹرخا رہے ہو, کیا کر رہے ہو اس سے, آپ اس کے ساتھ کیا, آپ لوگوں کا دماغ کہاں پہ چلا گیا. جو بڑے لوگ پی ٹی وی پہ کام کر رہے وہ تو کام جو کر گئے, وہ بیچارے منو مٹی کے نیچے وہ دب گئے. اب جو پی ٹی وی پہ جو لوگ ہیں میرے خیال سے وہ نان پروفیشنل لوگ ہیں جو آئے ہیں یہاں پہ کام کرنے کے لیے. اس طرح سے نہیں ہوتا, آپ اس طرح سے اداکاروں کے ساتھ نہیں کر سکتے, آپ اپنی سینئرس کے ساتھ اس طرح سے نہیں کر سکتے. آپ کیسے معاشرے میں سروائیو کرو گے جب آپ لوگوں نے اس طرح سے اداکاروں کے ساتھ اس طرح سے آپ نے اپنا یہ جو اس طرح سے آپ نے اپنا بیہیو جو ہے, اپنا سلوک جو ہے استوار کرنا ہے. میں اور نہیں بول سکتی, مجھے تو اجازت دیجیے. میں یہ دیکھیں نا کہ 1400 روپیہ, مجھے تو وہی بات نہیں بھول رہی, 1400 روپے جو انہیں دیا گیا ہے. دیکھیں, گیو رسپیکٹ اینڈ ٹیک رسپیکٹ. عزت کریں اور عزت کروائیں. کام اپنا جاری رکھیں, کام ہر کسی کے ساتھ کریں, ہر کوئی آپ کے کام آ سکتا ہے. آپ اس طرح سے کام کرو گے تو پھر وہ کیسے آپ لوگ اپنا پروگرام اور کس طرح سے آپ اپنی نشریات جو ہیں وہ چلا سکتے ہیں, جب آپ نے اس طرح سے لوگوں کے ساتھ اور اداکاروں کے ساتھ سلوک کرنا ہے تو کیسے یہ کام ہوگا. مجھے نصرت نور کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.